औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो को टॉपिक जो है लोहे शादी हो बर तस्खीर के हवाले से है। ये ख़ास लोह है जो पसंद की शादी हस्ब मंशा शादी के लिए बहुत मौसर है, बहुत पावरफुल है, एक मुकम्मल रूहानी रेमेडी और मुकम्मल हल है। पसंद की शादी के लिए कोई एफर्ट रुकावट आ रही है, कोई मसाइल पैदा हो रहे हैं, मुश्किलात पैदा हो रही हैं, आप जब पसंद की शादी करना चाह रहे हैं वहाँ आपके लिए करने में मुश्किलात का सामना है, तो ऐसे मामलात में इस पसंद की शादी को आसान करने के लिए, अपनी ज़िंदगी में कामयाबी लेकर आने के लिए और हस्ब मंशा शादी में कामयाबी के लिए जो है ये ख़ास लो तैयार की जाती है। इस वीडियो में हम आपको लो बनाने का तरीक़ाकार से आगाह करेंगे और इसके फ़वाइद भी आपको इसमें गाइड करेंगे। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोज़ अपडेट आपको मिलती रहे। अगर आप ज़ैचा इस्तिखारा से एक सवाल का जवाब फ्री हासिल करना चाहते हैं या आप अपने लकी स्टोन के मतलब जानना चाहते हैं कि कौन सा पत्थर आपके लिए मुवाफिक है, कौन सा पत्थर आपके लिए लकी है, कौन सा पत्थर आपका खुशकिस्मती का पत्थर है, तो आप अपना नाम, वालदा का नाम, डेट ऑफ बर्थ या अंदाज़न उम्र जो है वो हमें व्हाट्सएप कर दें, तो आपको एक सवाल का जवाब भी फ्री दे देंगे और आप अपने लकी स्टोन के मतलब भी मालूमात हमसे फ्रीली हासिल कर सकते हैं। और इसके अलावा पत्थर अगर स्टोन के हवाले से किस वज़न का आपने पहनना चाहिए, किस साइज़ का पहनना चाहिए, किस रंग का पहनना चाहिए, किस वक्त पहनना चाहिए, किस फिंगर में पहनना चाहिए, ये मालूमात भी आपको स्टोन के हमरा हम प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा किसी भी किस्म की कोई लो बनवाना चाहते हैं, जैसे लोहे मुश्तरी मालो दौलत के लिए, लोहे शम्स इज़्ज़त व मर्तबे और कामयाबी के लिए, सैर जादू के ख़ात्मे के लिए, इसी तरीके से लोहे ज़ोरा शादी और कामयाबी के लिए, अज़वाजी और घरेलू सुख के लिए, इसी तरह लोहे अतारत सफ़र में कामयाबी के लिए, तालीमी कामयाबी के लिए, लोहे ज़ोहल सारसती के ख़ात्मे के लिए और इसके अलावा ढैया के ख़ात्मे के लिए, नहूसत ज़ोहल के ख़ात्मे के लिए, लोहे कमर जो है वो बीमारियों में शफा के लिए, लोहे मरीख अमूमी तौर पर जो मर्दाना ज़नाना अमराज हैं उनमें शफा के लिए जो है बहुत ही पावरफुल रूहानी रेमेडी है। तो अगर आप कोई भी लो बनवाना चाहते हैं, 7 सितारों की मुश्तरका लो, 12 बुर्जों की लो, लोहे हमजाद और लोहे मरीख जो ख़ास तौर पर क़ुव्वत व ताकत के लिए तैयार की जाती है, इसके अलावा लोहे मकसद व हाजत जो है वो आप बनवा सकते हैं, लोहे सफ़र व हिजरत जो है, लोहे इमिग्रेशन अगर आप बनवाना चाहते हैं तो वो हमारे से बनवा सकते हैं। आगाज़ करते हैं वीडियो का। सबसे पहले ये है कि ये लोहे मुबारक बनाने के लिए आपको तरीक़ाकार इसका क्या होगा। गोल्डन मेटल पे इसको कुंदा किया जाता है, दोनों साइडों पे लिखा जाता है, एक साइड पर नक्श लगा रहा, दूसरी साइड पर जो है उससे मुतल्लिका जो है वो आपने उससे मुतल्लिका तिस्मात ख़ातिम और उससे मुतल्लिका अस्माउल हुस्ना और उससे मुतल्लिका दीगर रूहानी माल दूसरी साइड पर कुंदा किए जाते हैं। लो तैयार करने के जो लोहे हुबर तस्खीर यानी पसंद की शादी तैयार करने के हवाले से ये ख़ास जो अमल है ये कैसे तैयार किया जाता है, इसका तरीक़ाकार ये है कि सबसे पहले आपने जो लड़का है उसके नाम और उसकी वालदा का नाम लेना है, जो जिससे शादी करना चाहते हैं उसका नाम और उसकी वालदा का नाम, इन दोनों के आदात जो हैं बाहर निकाल लेने हैं आपने। उनके आदात के साथ साथ जो है मकसद, अब इसमें जो मकसद है आपका वो पसंद की शादी में कामयाबी हो, इसके इस मकसद के अदाद जो है वो आपने निकाल लेने हैं। इसके बाद जो है मुतल्लिका अस्माउल हुस्ना जो इस अमल में शामिल किए गए हैं, जो उस दिन अल्लाह के नामों को जो जिसके ज़रिए ये नक्श और अमल सारा तैयार किया गया है या दीगर ये लो तैयार की गई है, उनके आदात जो है इसमें शामिल किए जाएंगे। और मुतल्लिका सूरत मुबारका जो है उसमें सूरह ताहा भी इसमें जो है वो शामिल की जाती है, सूरह फातिहा का भी अमल तैयार किया जाता है। इसके अलावा दीगर सूरह मुमतहिना का भी अमल जो है इसमें शामिल किया जाता है, लोहे सूरह कमर का भी अमल शामिल किया जाता है। तो मुख्तलिफ़ सूरतों के जो अमल हैं वो मुख्तलिफ़ किस्म के शादी के जो मामलात और मसाइल हैं उनके हल के लिए किए जाते हैं। तो जो मुतल्लिका सूरह मुबारक है उसके अदाद इसमें शामिल करेंगे और मजमूई अदाद जो है हम हासिल कर लेंगे। इन मजमूई अदाद में से मनफी 30 करके और 4 पे तकसीम करके नक्शी अदाद हासिल करेंगे और इन नक्शी अदाद से जो है आप जो है वो नक्श तैयार करेंगे। और इसका तरीक़ाकार ये होता है कि इससे फिर आप मुरब्बा नक्श जो है वो तैयार करते हैं। और चूँकि अगर नक्शी अदाद करते हुए आपको कुछ बकाया बच जाता है तकसीम के अमल में, अगर 1 बचा है या 2 बचा है या 3 बचा है या 5 बचा है, 2 बचे, जितने भी बचे हैं उस हिसाब से आपका कसर जो है वो खाने में होगी, यानी 1 अदद का इजाफा हो जाएगा, 16 खाने का नक्श बनेगा इसमें। और ये जो सारा नक्शा ये 7 ज़ोहरा में तैयार होगा,
جمعرات یا جمعے کی سات کا دن جو ہے بہت مبارک ہے اس کے لیے، اور اول سات جو ہوتی ہے سیارہ زہرہ کی ہوتی ہے، خاص طور پہ جمعے کے روز، جمعرات کے روز بھی ہوتی ہے۔ تو یہ سات زہرہ جو ہے محبت کا ستارہ ہے، محبت کا سیارہ ہے، چاہت کا سیارہ ہے، اور شادی کا سیارہ ہے۔ تو اس لیے اس کو سات زہرہ میں جب ہم تیار کرتے ہیں تو اس کا اثر جو ہے بہت پاورفل ہوتا ہے۔ اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ آپ نے کوئی زہرہ کی بہت زیادہ شرف کی یا اوج کی ساتھ لینی ہے۔ ہر بدھ کے روز، ہر جمعرات کو، ہر جمعے کو، ہر عام دنوں میں بھی سات زہرہ آتی ہے۔ اس خاص سات زہرہ میں جو ہے وہ جمعرات جو جمعے کو جو آتی ہیں ان میں آپ یہ عمل تیار کریں گے تو بہت اثر ہوگا۔ اس کے علاوہ متعلقہ خوشبویات جو ہے جس وقت عمل تیار کریں آپ کر لیں، اور اپنا یعنی بخورات کا استعمال کر لیں، جیسے اگربتی کی طرح کچھ جو چیزیں ہوتی ہیں ان کو جلایا جاتا ہے، اس سے خوشبو پیدا ہوتی ہے۔ اور اس کے متعلقہ جو وظیفہ ہے، یعنی جو متعلقہ وظیفہ اس عمل کا ہے، وہ آپ نے جو تیار کرتے ہوئے اس کو کرنا ہے، اور اس کے ساتھ رجال الغیب کا ضرور خیال رکھنا ہے۔ اس میں سمتیں ہوتی ہیں، 4 سمتیں اور 4 کونے ہوتے ہیں۔ تو جب آپ عمل بنانے بیٹھتے ہیں تو کوشش کریں کہ اس کے مطابق آپ نے بیٹھنا ہے۔ اگر آپ غلط بیٹھیں گے تو اس میں رجت ہونے کا امکان ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے چارجنگ کی جاتی ہے، یعنی اس لو کے بعد میں جو ہے روحانی طور پہ اس کو جو ہے اس کو چالو کرنے کے لیے، اس کو پاور دینے کے لیے لو کو جو ہے وہ خصوصی عمل کیا جاتا ہے۔ اس کو ہم چارجنگ عمل کہتے ہیں۔ اس کے بعد متعلقہ صدقات جو ہوتے ہیں، جو صدقے جاتے ہیں لو سے متعلقہ، وہ آپ مستحقین ضرورت مندوں میں تقسیم کر دیں۔ تو یہ لوہے مبارکہ جو ہے تیار کر لی جاتی ہے۔ لوہے مبارکہ تیار کر کے پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس لوہے مبارکہ کو اپنے پاس رکھ لیں۔ اس کو رکھنے کا جو طریقہ کار ہے اس کے متعلق اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ جی کیسے رکھنا ہے۔ اس کو اپنے ہینڈ بیگ میں رکھ لیں، الماری میں رکھ لیں، کمرے میں رکھ لیں، گھر میں رکھ لیں، بریف کیس میں رکھ لیں، اپنے کپڑوں میں رکھ لیں، اپنے گھر کی کسی بھی جگہ پہ ڈراز میں رکھ لیں، آفس میں رکھ لیں، کہیں بھی آپ اس کو رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کو اپنی جیب میں رکھنا چاہتے ہیں، اپنے پرس میں رکھنا چاہتے ہیں خواتین اور بندے جو ہے، لیکن کوشش کریں کہ اس کو بیک پاکٹ پہ نہ رکھیں، لیکن فرنٹ پاکٹ پہ آپ سائڈ پاکٹ میں رکھ سکتے ہیں، اور اس کو پہن بھی سکتے ہیں۔ اس کو لاکٹ کی شکل میں بھی دیا گیا ہے، اگر پہننا ضروری نہیں ہے لوگوں کو، لیکن اگر آپ کچھ لوگ جو پہننا پسند کرتے ہیں وہ کپڑے میں لپیٹ کے بھی اس کو پہن سکتے ہیں، چمڑے میں بھی کور کر کے پہن سکتے ہیں۔ اس میں جو ہے جیسا کہ یہ لاکٹ بھی لگایا گیا ہے یہ آپشن کے طور پر، تاکہ اگر آپ کو پہننا چاہتے ہیں، پہننے کا ہے تو آپ پہننے کے لیے اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اور اگر نہیں بھی پہننا چاہتے تو تب اگر آپ اس کو اپنے پاس رکھ لیتے ہیں، الماری میں، دراز میں، بریف کیس میں، گھر میں، ہینڈ بیگ میں، کہیں بھی رکھ لیتے ہیں تو تب بھی یہ اثر کرے گی۔ لوہے مبارکہ جو ہے اس کے جو متعلقہ وظائف جو ہیں وہ ساتھ آپ کو بتائے جائیں گے۔ وہ اگر وظیفہ مختصر سا ہوگا کرنا چاہیں تو کر لیں، لیکن اس کے اثرات جو ہیں آپ کو آپ کو بھرپور طور پہ فوراً حاصل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ 1 ہفتے کے اندر یا 11 دن میں ہی رزلٹ حاصل ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو یہ لوہے مبارکہ اس حوالے سے، پسند کی شادی کے حوالے سے بہت ہی پاورفل ہے، بہت طاقتور عمل ہے، اور روحانی طور پر ایک خصوصی ریمیڈی جو ہے یہ اس حوالے سے ہے۔ اگر آپ یہ لوگ بنوانا چاہتے ہیں ہمارے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کسی قسم کی کنسلٹنسی چاہتے ہیں، مسائل کا حل جاننا چاہتے ہیں، اپنا ذائقہ استخارہ سے کسی ایک سوال کا جواب فری حاصل کرنا چاہتے ہیں، لکی اسٹون کے متعلق جاننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ جو ہے وہ آپ کو ملتی رہے۔ دعا گو کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری فرمائے، آسانی فرمائے، کامیابی، ترقی، خوشحالی، برکت عطا فرمائے، ہمارے مسائل مشکلات حل فرمائے، اور بہترین آسانیاں جو ہیں، اپنی رحمتیں جو ہیں وہ ہمیں عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔